बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। अपने चैनल पे वेलकम। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे। आज की वीडियो ना जी फूलों से भरी पड़ी है और पता नहीं कहाँ कहाँ से मैंने इतनी वीडियोज़ इकट्ठी की ताकि एक बार आपके चेहरे पे इन फूलों की तरह नरम और नाजुक सी मुस्कुराहट आ जाए। मुस्कुराया करो जी, केड़ा बिल लावना है। ते इतने फुल्लां ने टोकरे भरे पे ते हर फुल देखो ते सोहने नी हिस्स भी अपने अंदर पैदा करो और खुश हो जाओ। ते अल्लाह ताला खुश रहने वालियां की शुक्रगुजारी करने वालियां की मुस्कुराने वालियां की पसंद करना है। ते मुस्कुराया करो जी, अल्लाह ताला ये तौफीक तुसां की दित्ती है ना, तो इसका शुक्रगुजारी भी करया करो। और फिर ये कि मुस्कुराते रहने से ना चेहरे पे नूर पैदा होता है और रौनक भी आती है और ढेरों ढेर खून भी बढ़ जाता है। तो बात करेंगे जी आज एंजाइटी की, जो हमारी मुस्कुराहटों की, हमारी खुशियों की, हमारे सुकून की दुश्मन है। और इस दुश्मन को जी कैसे भगाएं, बस खूबसूरत सी चंद टिप्स आपको दूंगी। तो अल्लाह आपका भला करे, अल्लाह मेरा भी भला करे। आप सब दुआएं किया करें और बस इस नादीदा सी दुश्मन को अपनी ज़ात से बाहर निकालें और बस अपने अंदर सुकून पैदा करें। तो पहली जी टिप यही कि जब हम इबादत को तर्क करते हैं और थोड़ा हमारी इबादत में खला आता है, यानी अल्लाह से हमारी वक्ती दूरी पैदा होती है, तो ये दूरी जो है ये हमारे अंदर एंजाइटी को डेवलप कर देती है। और जब हम अल्लाह की कुर्बत को इख्तियार करते हैं, हम इबादत की तरफ माइल होते हैं, 5 वक्त की नमाज और ज़िक्र अज़कार तस्बीह वगैरह करते हैं, तो ऑटोमेटिकली हमारी जो रूह है उसे सुकून महसूस होता है, उसे खुशी महसूस होती है और हम इस नादीदा से मर्ज़ से छुटकारा पा लेते हैं। और सूरह यासीन शरीफ की सुबह के वक्त एक बार तिलावत और सूरह रहमान शरीफ का सुनना या पढ़ना, ये भी बहुत बेहतरीन रेमेडी है। अच्छा, ये तो एंजाइटी की वो किस्म है जो हम बिला सबब अपने ऊपर तारी कर लेते हैं। हमें समझ ही नहीं आती कि हमें घबराहट क्यों है, हमें उलझन क्यों है, हम क्यों इस तरह अपने अंदर बेचैनी महसूस कर रहे हैं। तो ये जी इसका इलाज मैंने बता दिया। अच्छा, कुछ एंजाइटी की मज़ीद इकसाम हैं, उस पर जी बात करते हैं। अच्छा, वो एंजाइटी ऐसी है जिसमें ख़ौफ़ होता है, घबराहट होती है, बेचैनी होती है, टेंशन होती है। ये सारी शाखें जा के ना एक इसमोई एंजाइटी से जा के मिलती हैं और वो ऐसी कि घर में कोई बात हो गई, एक दूसरे से तल्ख़ कलामी हो गई, बच्चों की कुछ उलझनें आ गईं, ससुराली मामलात हो गए, कारोबार में कोई लॉस हो गया, अच्छा बच्चा फ़ेल हो गया, सेहत के कुछ मसाइल आ गए, औलाद नहीं हो रही। ये ऐसी हैं कि कुछ तो अल्लाह ताला की तरफ से हैं और उन पे हमारा इख्तियार नहीं होता, और कुछ हमारे आपस के बंदों के मामलात होते हैं जिसको हम एक दूसरे से मिल मिला के हैंडल कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। और ठीक करनी चाहिए जो हमारे आपस के मामलात होते हैं। और बाज़ औक़ात ऐसा होता है जी कि तल्ख़ कलामी हुई किसी से, घर के किसी फ़र्द से तू मैं हो गई, हम आइसोलेट हो गए, कमरे में चले गए और इस हद तक एंजाइटी बढ़ी कि हम रो रो के अपने हाल को बुरा कर लेते हैं और मनफी ख़यालात हैं, मनफी सोचें हैं कि एक यलगार है हमारे ऊपर और हमने अपने आप को इस हद तक एंजाइटी की पावर के नीचे दे लिया कि हम उससे निकलना ही नहीं चाह रहे। और कितने घंटे गुजर जाते हैं ख़ुद को अजियत देते, हत्ता कि कई दिन गुजर जाते हैं। कुछ लोग मैंने ख़ुद अपनी आंखों से मुशाहिदा किए, कईयों को सुना कि हम जी इस तरह की कोई बात होगी और हम कई दिन तक उसको ले के चलते हैं और इससे छुटकारा हासिल करने की हमारे अंदर सकत ही नहीं होती। भाई क्यों नहीं सकत होती? अल्लाह का कलाम है, आप उठें, वज़ू करें, ठंडे पानी के छट्टे मुंह पे मारें, उसके बाद मसल्ला बिछाएं, 2 रकत नमाज नफल हाजत के पढ़ें, अल्लाह के सामने अपने दर्द को पेश कर दें। अल्लाह से बढ़ के कौन हमारे दिली रंज को, तकलीफ़ को, दर्द को पहचानता और जानता है? हमारी फरियादों को सुनने वाला अल्लाह से बढ़ के और कौन है? कोई भी नहीं जो हमारे दर्द को अल्लाह से बेहतर समझे और जाने। जो भी तकलीफ़ है ना, बस अल्लाह के सामने पेश करें और फिर अपनी दुआएं इल्तिजाएं उसके सुपुर्द करके उठ जाएं और जिससे तकलीफ़ पहुंची माफ़ कर दें। इस अज़ियत से ख़ुद को निकालें। माफ़ करने से एक रूहानी कैफ़ियत में इजाफ़ा होता है और हमारी एबिलिटी बढ़ती है और फिर ये कि हम एंजाइटी से बाहर आ जाते हैं।
معاف کر دیں اور اپنی جو کوئی بہتر ایکٹیویٹی ہے اس کو اپنائیں، اپنا کوئی کام شروع کریں، انشاءاللہ آپ میں بہتری آئے گی۔ موو آن کریں جی، ٹھہر نہ جایا کریں زندگی کے اس لمحے کو لے کے اپنے اوپر کسی کی تلخ باتوں کے زیر اثر اپنی ایک خوبصورت سی شخصیت کو دوسروں کی تلخ باتوں کے بدلے میں اتنا آپ پریشرائز کر دیتے ہیں کہ اپنی شخصیت کو ہی مسخ کر دیتے ہیں۔ بھئی دوسروں کی باتوں کی کیا اتنی پرواہ کہ ہم اپنی اتنی پیاری ذات کو ڈیگریڈ کریں، سوچتے رہیں کیا خامی ہے مجھ میں، یہ ہے وہ ہے، بس اس قسم کی انزائٹی کو تو میں کہتی ہوں اپنے قریب آنے ہی نہ دیا کریں۔ بس اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کریں کہ آپ صحت مند ہیں، آپ ٹھیک ہیں، باقی رہے اور معاملات تو وہ جو اللہ کے سپرد ہیں، بس اس سے دعائیں مانگیں، اس پہ پریشان نہ ہوا کریں، وہ اللہ ہی دینے والا ہے، اور اللہ جب بہتر سمجھتا ہے تب ہمیں وہ نعمتیں عطا کرتا ہے، اور وہ وقت اس کی طرف سے بہت بہترین ہوتا ہے، اور اس وقت سے پہلے ہی ہم کڑ کڑ کے جل جل کے سڑ سڑ کے مرتے ہیں، انزائٹی کا شکار ہوتے ہیں۔ بھئی یہ کون سی قسم کی انزائٹی کی، مجھے تو اس کی یہ سمجھ نہیں آتی۔ بس اپنے آپ کو نا اس قسم کی انزائٹی سے بھی محفوظ رکھیں۔ اور پھر جی بات آتی ہے کہ روحانی ٹپ بھی ہوگی، نفسیاتی بھی ہوگی۔ اب بات کرتی ہوں جی ٹیکنیکلی آپ کو چند ٹپس دینے کی۔ جب بھی انزائٹی کا شکار ہوں، کوئی کیفیت ایسی آ جائے، آپ اس سے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں تو یا تو میڈیسن لیں، کونسلنگ کریں ڈاکٹر سے۔ اگر اس طرف نہیں جانا چاہتے تو یہ جو ٹپ آپ کو بتاؤں گی یہ نفسیاتی بھی سمجھ لیں، روحانی بھی سمجھ لیں، اور میڈیکلی بھی سمجھ لیں، کچھ بھی۔ آپ لمبے سانس لیں، خود کو ریلیکس کرنے کی کوشش کریں، اور اس کے بعد آپ اپنے دائیں ہاتھ کو اپنے بائیں ہاتھ کی لمبی والی جو مڈل والی انگلی ہے اس پہ رکھیں، ہتھیلی کو آہستہ آہستہ گھمائیں، انگلی کا مساج کریں، اور چاہیں تو آئل لگا لیں، لوشن لگا لیں، کسی بھی چیز سے آپ چند منٹ انگلی کا مساج کریں، اور اسی طرح پھر دوسرے ہاتھ کی اسی طرح انگلی کا دوسرے ہاتھ سے مساج کریں، چند منٹ اس طرح کریں۔ ساتھ اپنے اندر دل میں یہ دہرائیں کہ میری انزائٹی ختم ہو رہی ہے، میری بے چینی، گھبراہٹ یا جو بھی ہے وہ ختم ہو رہی ہے، مجھے اس سے چھٹکارا مل رہا ہے۔ سوچیں بڑا اثر رکھتی ہیں، زبان سے بھی ہو سکے تو کہیں، الفاظ بھی بڑی پاور رکھتے ہیں، خوبصورت سے الفاظ ہوں نا تو وہ دماغ کو نا بڑا ہی اچھا اثر دیتے ہیں، امپیکٹ ڈالتے ہیں اچھا۔ برے الفاظ جس طرح ہماری ذات، ہمارے انر، ہماری سوچوں کو، ہمارے دماغ کو متاثر کرتے ہیں، اسی طرح اچھے الفاظ بہترین اثر رکھتے ہیں۔ تو اچھے الفاظ خود پہ اپلائی کریں، دوسروں کے لیے تو کہیں نا، اپنے آپ سے بھی کہیں، اپنے آپ سے پیار کر کے چند اچھے الفاظ کہیں اپنے آپ سے، پھر آپ خود سوچیں گے کہ کچھ دیر کے بعد آپ اس کیفیت سے، گھبراہٹ سے نکل آئے ہیں۔ اچھا دوسری ٹپ یہ کہ آپ اپنی دونوں ہاتھوں کی شہادت کی اور جو بڑی فنگر ہے اس کو لے کے نا تو آنکھوں کے نیچے جو آئی بال کا ایریا ہوتا ہے جس کو ہم عموماً کہتے ہیں ہلکے والی جگہ، ہلکے آنکھوں کے ہلکے، وہاں ہلکے ہاتھوں سے ٹیپ ٹیپ کریں، ساتھ دہرائیں کہ میری بے چینی ختم ہو رہی ہے، میری گھبراہٹ ختم ہو رہی ہے، میری الجھن ختم ہو رہی ہے، میں ٹھیک ہو رہا یا ٹھیک ہو رہی ہوں۔ اور بس دل میں تسبیح کریں، ذکر کریں، کوئی اچھا سا تصور ذہن میں لائیں، اپنے آپ کو موٹیویٹ کریں، تو انشاءاللہ آپ کو 20 سیکنڈ حد 20 منٹ لگیں گے اس کیفیت سے باہر آتے ہوئے۔ اچھا یہ میں نے خود پہ اپلائی کیا ہوا ہے بہت بار، جب بھی میں کبھی اس کیفیت میں جاؤں تو اس ریمیڈی سے میں فائدہ اٹھاتی ہوں۔ تو آج کی یہ میری چند ٹپس آپ کو کیسی لگی، اپنا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ اگر آپ خود پہ اپلائی کرتے ہیں تو آپ کو فائدہ ہوگا۔ آج کی یہ میری ویڈیو ولاگ کیسا لگا، اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں، میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں، لائک اینڈ شیئر بھی کر دیا کریں، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پھر ملیں گے ایک اسی طرح کے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔